अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं हूं नूर फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल नूर ऑफिशियल 01। आज आपके लिए एक नया वाक़या लेके आए हैं। उसका टाइटल है अल्लाह अपने बंदे से कितना प्यार करता है, कि कितनी मोहब्बत करता है। और ये वाक़या बयान करने वाले हैं डॉक्टर सुलेमान मिसबाही। तो आइए सुनते हैं। हज़रत शेख बायज़ीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखा है कि हज़रत ना अपने मुरीदों के साथ नमाज़ पढ़ने जा रहे थे, तो गली तंग थी, तो उस जानिब से ना कुत्ता भी आ गया। तो ज़ाहिर है अगर तलकीन आई गैब से, कोई दिल में ख्याल तो आया होगा ना। तो हज़रत ने ना अपने कपड़ों को बड़ा समेटा और साइड पे हो गए कि कुत्ता गुजर जाए, कहीं मेरे कपड़ों से लग ही ना जाए ये। तो फिर ये तलकीन आई गैब से, वो जो कुत्ता है ना वो बोल उठा, अर्ज़ करता है बायज़ीद क्यों मुझसे इतनी नफ़रत कर रहे हो? आपने फरमाया तू निजस है, मैं नमाज़ पढ़ने जा रहा हूँ, मेरे कपड़े ख़राब कर देगा, मैं तो इसलिए पीछे हटा हूँ। तो कुत्ता आगे से कहता है हज़रत अगर मैं गीला हूँ तो फिर निजस हूँ, फिर नापाक हूँ, अगर खुश्क हूँ तो फिर तो मैं नापाक ही नहीं, अगर आपके कपड़ों से लग भी गया तो कुछ नहीं होगा, अगर गीला हूँ तो लग गया तो फिर आपके कपड़े नापाक करूँगा, लेकिन फिर भी मेरी नापाकी ऐसी नापाकी है कि 3 बार का जो पानी है वो उस नापाकी को दूर कर देगा। अगर आप अपने आपके कपड़ों से लग गया ना, 3 बार अगर आप अपने कपड़ों को पानी से धोएंगे तो कपड़े पाक हो जाएंगे। लेकिन बायज़ीद कभी तूने अपनी नापाकी पे गौर किया? मेरी नापाकी तो वो है जिसको 3 पानी दूर कर देते हैं, लेकिन तेरी नापाकी तो वो है जिसको 7 समुद्रों का पानी भी नहीं धो सकता। जा जाके पहले अपनी नापाकी दूर कर। हाँ हजरत, ये अंदर की नापाकी। और क्योंकि बात इन सब बाबों की एक होती है, अंदाज जुदा होते हैं, तो फिर यही बात हुजूर बुल्ले शाह रहमतुल्लाहि ताला ने किस तरह लिखी। आप फरमाते हैं फुल्लां दा तू अतर बना, फुल्लां दा तू अतर बना, अतर दा फिर तू कड दरिया, दरिया विच फिर तू डुबकियां ला। जरा बात की गहराई तक जाना। हला इत्र क्या है, थोड़ा सा शीशी पे लेके अपनी हथेली पे लगाया, इस तरह करके जिस्म पे लगा दिया, जहां से गुजरोगे वहां से भी पता चलेगा इस बंदे ने इत्र लगाया है। अगर थोड़ी इंपोर्टेड शीशी है, थोड़ा सा खुद पे स्प्रे कर लो, जहां से गुजरोगे वहां से भी पता चलेगा कि इसने इत्र लगाया। इत्र तो इतना सा भी हो तो वो बो को दूर कर देता है, खत्म कर देता है वो। लेकिन कितना गहरा मिसरा है, फुल्लां दा तू अतर बना, अतर दा फिर तू कट दरिया, थोड़ा सा लगाना नहीं, फुल्लां दा तू अतर बना, अतर दा फिर तू कट दरिया, दरिया विच फिर तू डुबकियां ला, फिर भी तेरी बो नहीं मुकनी, पहलू अपनी मैं मुका, पहलू अपनी मैं मुका। उन्होंने तो बनाया था फकीर, चल तू अज तो बाद साडा फकीर लै, लेकिन ये मैं, इसने फिर मौका ज़ाया कर दिया। मैं हजरत फुल्लां दा तू अतर बना, अतर दा फिर तू कड़ दरिया, दरिया विच फिर तू डुबकियां ला, फिर भी तेरी बो नहीं मुकनी, पहलू अपनी मैं मुका। और जिसने मुका ली हजरत, उसका काम बन गया, वो तो है ही करीम। हाँ, और कितने करीम हैं मैं आपको बता नहीं सकता हजरत। ये हफ्ते की रात थी, जो पिछला हफ्ता गुजर गया है ना, जिस तरह कल हफ्ता आएगा, ये भुटर में प्रोग्राम था। तो प्रोग्राम पे गए, वहाँ से मुझे आते आते ना तकरीबन 12 बज गए। जब मैं घर आया ना, तो छोटा बेटा मेरा, सबसे छोटा इब्राहिम, बड़ा रो रहा था। तो माँ उसको चुप कराने के लिए ना वो टहल रही थी, इस कमरे से उस कमरा, उस कमरे से उस कमरा। तो वो कहती है कि शाह के बाद की इसकी तबीयत ख़राब है, मुसलसल रो रहा है, मैंने बड़ा चुप कराया, नहीं कर रहा, तो इस तरह करें, इसको किसी हॉस्पिटल ले चलते हैं। मैंने कहा चलो। अमल खिदमत ले गए, और डॉक्टर ने चेक किया, उसने कहा बच्चे का गला ख़राब है, और जब भी बच्चों का गला ख़राब होता है ना, साथ फिर इनके कान में भी दर्द होती है, इसके कान में दर्द है इसलिए रो रहा है। उसने वो दवाई वगैरह, इंजेक्शन वगैरह लगाए, उसके कान में ड्रॉप्स भी डाले। लेकिन मैंने कहा नहीं, मैं आधा घंटा वेट करूँगा, बच्चे की जब तबीयत संभलेगी ना, मैं फिर ही घर लेके जाऊँगा। हम वहाँ बैठ गए। खैर बच्चे की तबीयत संभल गई, हम लेके ना घर आ गए।
اب ظاہر ہے بچے کی طبیعت خراب تھی، اس کی ماں نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی تھی، میں نے فرض اور سنتیں پڑھ لی تھی، وتر اور نوافل میں نے بھی نہیں پڑھے تھے. وہ بچہ سو گیا، ہم نے اس کو چارپائی پہ لٹایا، آگے میں نے نماز شروع کر دی، میرے پیچھے میرے بیٹے کی ماں نے نماز شروع کر دی. اب میری وطروں کی نا دوسری رکعت تھی، ظاہر ہے ماں بھی یہاں ہی ہوگی، وہ فرض پڑھ رہی تھی، میں وطر پڑھ رہا تھا، یا اس کی تیسری رکعت ہوگی یا اس کی بھی دوسری ہوگی یا چوتھی ہوگی. اب اس کی نا آنکھ کھل گئی، اس نے بڑی شدت سے رونا شروع کر دیا. تو ہر مسئلے کی روح سے آپ نماز توڑ سکتے ہیں، کیونکہ وہ چارپائی سے بس گرنے ہی والا تھا. دودھ ابل رہا ہے، بی بی نماز پڑھ رہی ہے، نماز توڑ کے دودھ بچائے. کوئی کنویں میں گر رہا ہے، نماز توڑ کے اس کو بچاؤ. پہلے توڑ سکتے تھے، لیکن میں نے کہا نہیں، میں نہیں توڑنی. کوئی بات تھا نا حضرت، محبت تو تھی اولاد کی لیکن دل تھوڑا سخت. لیکن ادھر کیا تھا؟ ادھر ماں تھی حضرت. اس نے کیا کیا؟ اس نے نماز توڑ کے نا بچے کو جا کے چارپائی سے اٹھا کے سینے سے لگا لیا. اب میں نے وطروں کی تیسری رکعت پڑھی تو میں مصلی پہ بیٹھ کے نا میں رو پڑا. ہائے، نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ اللہ جل شانہ بندے سے 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرتا ہے. یار اگر ایک ماں کی محبت یہ ہے تو پھر اس کی محبت کیا ہوگی حضرت؟ اگر ایک ماں کی محبت یہ ہے کہ اس نے نماز توڑ کے بچے کو سینے سے لگا لیا، تو پھر تصور کرو حضرت، جو 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرتا ہے اس کی محبت کیا ہوگی. لیکن بات پھر وہی ہے حضرت، ہم تو مائل با کرم ہیں، لیکن کیا ہم تو مائل با کرم ہیں، لیکن آگے سے کیا؟ جب یہ وہ بچہ تھا نا، میں نہیں تھی حضرت اس میں، وہ تو پوری شدت سے رو رہا تھا، مجھے بٹھاؤ، مجھے اٹھاؤ، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ. شدت تھی نا حضرت، اس شدت نے ماں کو مجبور کر دیا کہ اس نے نماز توڑ کے بچے کو اٹھایا. یہاں بھی جب شدت آتی ہے نا حضرت، تو پھر دریائے رحمت ایسا جوش میں آتا ہے کہ بگڑی بن جاتی ہے حضرت. لیکن پھر کیا ہے؟ ہم تو مائل با کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں. امید ہے آج کا واقعہ آپ کو بہت ہی دلچسپ لگا ہوگا. انشاءاللہ ہم آپ کے لیے اور بھی نئے واقعے لے کے آئیں گے. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں، لائک، کمنٹ، شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.